क्या एलन मस्क मुस्लिम हो गए हैं? हेलो एवरीवन, आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। जैसे कि बहुत ज़्यादा उड़ रहा है कि एलन मस्क मुस्लिम हो गए हैं, एलन मस्क जो है इस्लाम को मानने लगे हैं। ऐसा मैं नहीं बताऊंगा, सीधे चलते हैं वीडियो में और वीडियो पर रिएक्शन देते हैं जिस वीडियो में बताया जा रहा है। चल करके देखते हैं कि एक्चुअली क्या है सच्चाई। रील वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, यकीनन हर ऐसा शख्स जो ज़रा सा भी अकल और शऊर रखता होगा, वो जब भी इस बेशुमार राजों से भरी कायनात को देखेगा तो उसके जहन में एक ही सवाल पैदा होगा कि आखिर इस कायनात को बनाने वाला कौन है और वो कौन है जो इस निज़ाम हस्ती को चला रहा है। हम मुसलमानों का ये पुख्ता यकीन है कि इस निज़ाम को बनाने और चलाने वाली ज़ात सिर्फ एक ही है और वो ज़ात अल्लाह की है। इस अकीदे को देखकर गैर मुस्लिम भी अपनी तहकीकात में मगन हैं और इस सवाल का जवाब जानने के लिए हज़ारों तजुर्बे कर रहे हैं, जिनसे सिर्फ एक ही बात साबित होती है कि इसे बनाने वाली कोई अजीम ज़ात है। इन्हीं सबूतों को देखकर आहिस्ता आहिस्ता गैर मुस्लिम भी इस्लाम की जानिब रागिब होते नजर आ रहे हैं, जिनमें से एक नाम एलन मस्क का है, जो इस दुनिया का ताकतवर तरीन शख्स है। हमारी आज की वीडियो का मौजू भी एलन मस्क ही है, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह एलन मस्क इस्लाम की जानिब रागिब हो रहा है और जब इससे इस कायनात को बनाने से मुतल्लिक सवाल किया गया तो उसने क्या जवाब दिया। प्यारे साथियों, एलन मस्क 28 जून 1971 को जनूबी अफ्रीका के शहर प्रिटोरिया में पैदा हुआ। आजकल एलन मस्क एक मशहूर कैनेडियन अमेरिकन बिजनेसमैन, इंजीनियर, मुअज्जिद और सरमायाकार है। मुकम्मल तौर पर बिजली से चलने वाली कार, दोबारा से इस्तेमाल के काबिल रॉकेट की तैयारी और इस जैसे कई बड़े बड़े इनकलाबी मंसूबों के पीछे एलन का ही इनकलाबी ज़हन कार फरमा है। एलन ना सिर्फ स्पेस एक्स और टेस्ला मोटर्स में CEO है, बल्कि सोलर सिटी का चेयरमैन और पेपाल Zip2 का शरीक बानी भी है। इन सब मंसूबों से बढ़कर एलन मस्क ने हाइपर लूप के नाम से एक नए तसव्वुराती ट्रांसपोर्ट सिस्टम का मंसूबा भी पेश किया है, जिसकी कामयाबी के बाद सफ़र की दुनिया का नक्शा ही कुछ और होगा। अगर एलन मस्क के मजहब की बात की जाए तो आज से 4 साल पहले जब एक इंटरव्यू में इससे सवाल किया गया कि क्या आप खुदा के होने पर यकीन रखते हैं, तो उसने जवाब दिया कि नहीं, वो खुदा को नहीं मानता। जब उससे दूसरा सवाल किया गया कि आपके तमाम करीबी साथी यहूदी हैं, तो क्या आप भी यहूदी हैं, जिसके जवाब में उसने कहा कि नहीं, मैं यहूदी नहीं हूँ बल्कि एक मुल्हिद हूँ, इसलिए वो किसी भी मजहब की पैरवी नहीं करता। दोस्तों, ये इंटरव्यू एलन मस्क की जानिब से 2018 में दिया गया था, जब इसने खुदा को न मानने का कहा था। लेकिन जब यही सवाल इससे अभी कुछ अरसा पहले किया गया तो जवाब पहले की निस्बत खासा मुख्तलिफ था। इंटरव्यू करने वाले होस्ट ने जब एलन से सवाल किया कि क्या आप समझते हैं कि इस दुनिया को बनाने और इसका निज़ाम चलाने वाला कौन है, तो इसके जवाब में एलन मस्क का कहना था कि हाँ, मुझे अब लगता है कि ज़रूर इस कायनात को कोई चलाने वाला मौजूद है जो हम सब से बड़ा है और हम सब इसके ताबे हैं। उसका मजीद कहना था कि मैंने अपने मुख्तलिफ मंसूबों और तजुर्बात से ये अखज़ किया है कि ये कायनात खुद ब खुद नहीं चल रही, बल्कि किसी के इशारों पर चल रही है जो हमें नज़र नहीं आता, लेकिन हम सब पर नज़र ज़रूर रखे हुए हैं। इस बयान के बाद इसमें कोई शक नहीं रह जाता कि अब आहिस्ता आहिस्ता गैर मुस्लिम शख्सियात इस्लाम की सच्चाई को तस्लीम कर रही हैं और इंशाअल्लाह इस पूरी दुनिया पर इस्लाम की हुक्मरानी होगी। नाज़रीन गिरामी, याद रहे कि 20वीं सदी के वस्त में साइंस की दुनिया में ये नुक्ता नज़र राइज था कि कायनात हमेशा से है और ये हमेशा कायम रहेगी। इस नुक्ता नज़र के मुताबिक साइंसदानों का कहना था कि कायनात मुकर्रा, जामिद और गैर मुतगय्यर मादे का मजमुआ है। ये नज़रिया मेटलिस्ट फिलासफी पर मुश्तमिल है और ये पूरी कायनात को वजूद में लाने वाले खालिक के वजूद की नफ़ी करता है। लेकिन 20वीं सदी के दौरान जैसे ही साइंस ने मज़ीद तरक्की की, इस नज़रिए को मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया गया और 21वीं सदी के आते ही बहुत से तजुर्बात और मुशाहिदात के बाद जदीद तबीयत दान और मुफक्किर इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि कायनात की यकीनन कोई न कोई इब्तिदा थी और ये जामिद और गैर मुतगय्यर नहीं, बल्कि कायनात मुसलसल तहरीक के अमल से गुजर रही है। कायनात की इब्तिदा को कुरान करीम की इस आयत से वाज़े किया जा सकता है, वो अल्लाह आसमानों और ज़मीन का मुअज्जिद है। सूरह इनाम। मौजूदा माहिरीन फल्कियात भी इस बात से इत्तेफाक करते हैं कि पूरी कायनात काफ़ी अरसा पहले होने वाले एक अजीम धमाके के नतीजे में मार्ज़ वजूद में आई और उस अजीम धमाके या कायनात के वजूद में आने वाले वाक़े को बिग बैंग कहा जाता है। जबकि आज के दौर का पूरा साइंसी तबका इस बात से इत्तफाक करता है
کہ یہ دھماکہ 15 ارب سال پہلے واحد پوائنٹ یا نقطے سے نکلا تھا۔ اس بگ بینگ سے پہلے مادہ، توانائی اور حتیٰ کہ وقت جیسی کوئی چیز وجود نہیں رکھتی تھی۔ یہ حقیقت جو کہ حال ہی میں جدید طبیعت دانوں نے دریافت کی ہے، 1400 سال پہلے قرآن میں اس کا اعلان کر دیا گیا تھا۔ 1400 سال پہلے جب فلکیات کا علم نہ ہونے کے برابر یا اپنے ابتدائی دور میں تھا، تب قرآن مجید میں کائنات کے توسیع ہونے کے عمل کو بیان کر دیا گیا تھا۔ ترجمہ: آسمان کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے اور یقیناً ہم کشادگی کرنے والے ہیں۔ اس آیت میں وسیع ہونے یا کشادگی کے بارے میں بات کی گئی ہے، یعنی آسمان پہلے ہی بہت وسیع ہے، لیکن ہم اس کو اس سے بھی زیادہ وسیع کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، اور سائنس بھی موجودہ دور میں اس نتیجے پر پہنچ چکی ہے کہ کائنات مسلسل تحریک اور توسیع کے عمل سے گزر رہی ہے۔ جیسا کہ امریکہ کے ماہر فلکیات ہبل نے ٹیلی اسکوپ کی مدد سے آسمان کا مشاہدہ کرتے ہوئے دریافت کیا کہ ستارے اور گیلیکسیز ایک دوسرے سے حرکت کر رہے ہیں۔ طبیعت کے قانون کے مطابق مشاہدے کی مقام کی طرف بڑھنے والی روشنی بنفشی رنگ کی ہوتی ہے، جبکہ مشاہدے کے مقام سے دور بڑھنے والی روشنی گہری سرخی مائل رنگت میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ ٹیلی اسکوپ کی مدد سے آسمان کا مشاہدہ کرتے ہوئے ہبل نے دریافت کیا کہ اپنے فاصلے کے لحاظ سے ستارے جو روشنی خارج کرتے ہیں وہ سرخی مائل رنگت کی ہوتی ہے، جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ستارے اور گیلیکسیز ہر وقت نہ صرف ہم سے بلکہ ایک دوسرے سے بھی دور بڑھ رہے ہیں۔ کائنات میں ہر شے کا ایک دوسرے سے دور حرکت کرنا دلالت کرتا ہے کہ کائنات توسیع کے عمل سے گزر رہی ہے، اور یہ حقیقت قرآن مجید میں اس وقت بیان کر دی گئی تھی جب ہبل ٹیلی اسکوپ یا اس جیسے دیگر ٹیکنالوجی کے آلات ایجاد نہ ہونے کے قریب بھی نہ تھے، اور یہ اس لیے کہ قرآن اس رب کا کلام ہے جو کائنات کا خالق اور حکمران ہے۔ جیسا کہ ہم نے بتایا کہ کائنات کی ابتدا عظیم دھماکے سے ہوئی، اور اس کے بعد سے یہ مسلسل توسیع کے عمل سے گزر رہی ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ایک وقت آئے گا جب کائنات کا ماس کافی سطح تک پہنچے گا اور کشش ثقل کی بدولت اس کی توسیع رک جائے گی، اور واپس سکڑنے کے بعد کائنات خود بخود ختم ہو جائے گی اور آخر ایسے نقطے پر پہنچ جائے گی جہاں سے اس کی شروعات ہوئی تھی۔ کائنات کے اس خاتمے کو بگ کرنچ کا نام دیا گیا ہے۔ اسٹینڈ فورڈ یونیورسٹی کے طبیعیات کے پروفیسرز کا اس بارے میں کہنا ہے کہ آج جو ہم دیکھ سکتے ہیں یا نہیں بھی دیکھ سکتے، سب کچھ پروٹون سے بھی چھوٹے سائز میں تباہ ہو جائے گا۔ یہ بالکل اس طرح ہے جیسے آپ ایک سیاہ سوراخ کے اندر تھے۔ اس کا ذکر قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ یوں فرماتا ہے: جس دن ہم آسمان کو یوں لپیٹ لیں گے جیسے تومار میں اوراق لپیٹ دیے جاتے ہیں، جیسا کہ ہم نے اول دفعہ پیدائش کی تھی اسی طرح دوبارہ کریں گے۔ یہ ہمارے ذمہ وعدہ ہے اور ہم اسے ضرور پورا کر کے رہیں گے۔ اس آیت مبارکہ میں اوراق کی مانند لپیٹ دینے کی بات کی گئی ہے، جو کہ غور طلب ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ کاغذ کو تہ لگا کر لپیٹا جاتا ہے، اور تہ ایسی چیز کی لگائی جاتی ہے جو متوازی ہو۔ اس طرح پہلے کے سائنسدان اس بات پر یقین رکھتے تھے کہ کائنات بیضوی یا گول شکل کی ہے، لیکن 20ویں صدی کے سائنسدان آئنسٹائن نے یہ نظریہ پیش کیا کہ ہماری کائنات متوازی ہے اور ململ کے کپڑے کی مانند ہے۔ کائنات کی ابتدا اور خاتمے کے بارے میں موجودہ سائنس کی تحقیقات 1400 سال پہلے قرآن مجید میں دیے گئے بیانات سے مکمل اتفاق کرتی ہیں۔ اس کے باوجود سائنس جتنی بھی ترقی کر لے، کائنات اور اس کے اندر چھپے رازوں کو اس کے تخلیق کرنے والے خالق اور مالک سے بہتر کوئی نہیں جان سکتا۔ لیکن اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ایک بات تو آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ ایلن مسک جو ہے مسلم نہیں ہوئے، بٹ ہاں ایک چیز ضرور ہے کہ ایتھیسٹ تھے پہلے، اور پھر اس کے بعد ابھی ان میں بدلاؤ آئے ہیں، جو کہ ابھی وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں یار، دنیا کوئی تو چلا رہا ہے، کوئی نہ کوئی تو ہے جو چلا رہا ہے، بے شک اللہ چلا رہا ہے، اور انہوں نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا کہ ہاں دنیا کوئی چلا رہا ہے۔ سو پہلے ایتھیسٹ تھے، ابھی کہیں نہ کہیں انہیں کچھ چیزیں سمجھ میں آئی ہے۔ سو خیر، دنیا کا جو عظیم ترین شخصوں میں سے ایک کہا جاتا ہے، جو ورلڈ کے ٹاپ ریچسٹ لوگوں میں ٹاپ پر ہی ہے بے شک، تو وہ شخص جب بول رہا ہے اور لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے۔ اب میں اس سے زیادہ تو کچھ نہیں بول سکتا ہوں۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، میرا ریئیکشن ویڈیو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا۔